हैं अपने पहले सबक पर, जिसका उन्वान है मनाकब उमर बिन अब्दुल अजीज। सबक पढ़ने से पहले हम बात करते हैं मुसन्निफ के बारे में। शिबली नुमानी उत्तर प्रदेश के ज़िला आजमगढ़ में पैदा हुए। उनका शुमार उर्दू अदब के अनासर खमसा में होता है। शिबली नुमानी एक अजीम सीरत निगार, तनकीद निगार, सवाने निगार और सफ़रनामा निगार थे। उनकी तसानीफ सीरतुल नबी, अल मामून, अल फारूक, सवाने मौलाना रूम, मवाजना अनीसुद्दबीर, शेरुल अजम, सफ़रनामा मिस्र रूम शाम और मकालात शिबली का उर्दू अदबियात में नुमाया मकाम है। उनके अंदाज़ तहरीर में मकसदियत, शेरियत और एजाज़ व इख्तिसार नुमाया है। एजाज़ व इख्तिसार यानी कम लफ्ज़ों में ज़्यादा बात बयान करना, यानी दरिया को कूजे में बंद कर देना। अब आते हैं हम अपने पहले सबक पर, जिसका उन्वान है मनाकब उमर बिन अब्दुल अजीज। मनाकब मनकबत की जमा है, जिसका मतलब है तारीफ, खूबी या बड़ाई। उमर बिन अब्दुल अजीज खिलाफत बनु उमय्या के 8वें हुक्मरान हैं। उन्होंने 40 साल की उम्र में खिलाफत की बागडोर संभाली और 717 से 720 तक हुकूमत की। उनका दौर बनु उमय्या की मलूकियत पर मबनी हुकूमत का सुनहरी दौर कहलाता है। इस सबक में आपके इखलाक और अदल व इंसाफ के बारे में बताया गया है। उमर बिन अब्दुल अजीज से पहले बनु उमय्या के जो हुक्मरान थे वो शख्सी ख्वाहिश पर मबनी हुकूमत किया करते थे, जिसमें अवाम या रियाया को कोई दखल नहीं होता था। उमर बिन अब्दुल अजीज की हुकूमत जमहूरियत और मुसावात की हुकूमत थी। उमर बिन अब्दुल अजीज ने शख्सी ख्वाहिश की बजाय इस्लामी इक़दार के तहत हुकूमत की। उमर बिन अब्दुल अजीज का दौर शख्सी ख्वाहिशात की बजाय इस्लामी इक़दार का आयनादार। अब हम सबक के पहले पैराग्राफ की पढ़ाई करेंगे, जिसमें हम मुश्किल अल्फाज के मानी देखेंगे और इम्तहानी नुक्ता निगाह से अहम इक़्तिबासात की वजाहत करेंगे। अल्लामा इब्न जौज़ी जो कि मशहूर मुहद्दिस गुजरे हैं, मुहद्दिस इल्म हदीस का जानने वाला, हज़रत उमर फ़ारूक और हज़रत उमर बिन अब्दुल अजीज़ के हालात में एक किताब लिखी थी, जिसका नाम सीरतुल उमरैन है। सीरत यानी सवाने ज़िंदगी से मुतल्लिक़ किताब। हमने ये किताब मिस्र में कुतुब खाना खुदैबिया में देखी। हमने से कौन मुराद है, यानी शिबली नुमानी ये कह रहे हैं कि मैंने ये किताब कुतुब खाना खुदैबिया में देखी थी, जिससे अल फारूक के लिए बहुत सी मुफीद मालूमात इंतखाब किए थे। हमने पहले ये जिक्र किया है कि अल फारूक शिबली नुमानी की किताब है। वो ये बताना चाह रहे हैं कि कुतुब खाना खुदैबिया में हमने अल फारूक के लिए बहुत सी मुफीद मालूमात इंतखाब किए थे। अल्लामा मौसूफ ने इस किताब में सिर्फ इन बातों को लिया है जो ज़्यादातर उनके इखलाक और अदल इंसाफ से वास्ता रखती हैं। अल्लामा मौसूफ यानी जिनकी तारीफ़ की गई है अल्लामा इब्न जौज़ी, यानी इस किताब में सिर्फ उन्हीं बातों को लिया गया है जो उमर बिन अब्दुल अजीज़ के इखलाक और अदल इंसाफ के बारे में हैं। चुनांचे हम चंद वाक़यात को इस मौका पर नकल करते हैं। उनमें हज़रत उमर बिन अब्दुल अजीज़ के वाक़यात और हालात में सबसे ज़्यादा जो चीज़ काबिल लिहाज तवज्जो के लायक, वो गैर मज़हब वालों के साथ उनका तर्ज़ अमल है। तर्ज़ अमल, बर्ताव, रवैया या सलूक। उमर बिन अब्दुल अजीज़ मज़हब की मुजस्सम तस्वीर थे। मजहबी हैसियत से उनको उम्र सानी का लक़ब दिया गया है। मुजस्सम तस्वीर, हू बहू या अमली शक्ल। इसलिए गैर मज़हब वालों के साथ उनका जो तर्ज़ अमल था वो उनकी शख्सी हालत नहीं बल्कि मज़हब इस्लाम का असली तर्ज़ अमल है। शख्सी हालत यानी ज़ाती कैफियत नहीं, बल्कि जो मज़हब इस्लाम का तर्ज़ अमल दूसरों के साथ होना चाहिए, उनका तर्ज़ अमल भी रियाया के साथ वैसा ही था। इन वाक़यात में से हम एक वाक़े का जिक्र करते हैं। अजीज़ तलबा, पहले पैराग्राफ में शिबली नुमानी ये कहते हैं कि उन्होंने मिस्र के कुतुब खाना खुदैबिया में एक किताब देखी जो सीरतुल उमरैन के नाम से थी। इस किताब में उमर बिन अब्दुल अजीज़ के इखलाक और अदल इंसाफ के बारे में बताया गया है। शिबली नुमानी के बकौल उमर बिन अब्दुल अजीज़ मजहब की मुजस्सम तस्वीर थे। उनका दौर इस्लामी इक़दार की नशोनुमा का दौर था। उन्होंने अपने रियाया के साथ ऐसा मामला इख्तियार किया जो उनकी शख्सी ख्वाहिश की बजाय इस्लामी आइन और इक़दार का सही आयनादार था। अब आगे उमर बिन अब्दुल अजीज़ के इखलाक और इंसाफ पर मबनी रवैया के बारे में एक वाक़या तहरीर किया गया है। आइए हम पढ़ते हैं। एक दिन उमर बिन अब्दुल अजीज़ मसनद खिलाफत पर मुतमक्किन थे। मसनद खिलाफत यानी खिलाफत का तख्त, मुतमक्किन थे यानी बैठे हुए थे। एक ईसाई ने जो हिम्स का रहने वाला था, हिम्स यानी शाम का शहर, दरबार में आकर ये शिकायत की कि खलीफा वलीद बिन अब्दुल मुल्क के बेटे अब्बास ने मेरी ज़मीन पर ज़बरदस्ती कब्जा कर लिया है। उमर बिन अब्दुल अजीज़ ने अब्बास की तरफ देखा। अब्बास ने कहा, यह ज़मीन मुझको खलीफा वलीद ने बतौर जागीर अनायत की। बतौर जागीर, जागीर यानी जायदाद,
عنایت کی تھی یعنی مجھے عطا کی تھی، بطور جائیداد عطا کی تھی۔ چنانچہ اس کی تحریری سند میرے پاس ہے۔ سند ثبوت کو کہتے ہیں لکھی ہوئی تحریر۔ عمر بن عبدالعزیز نے عیسائی کی طرف متوجہ ہو کر کہا، تم کیا جواب دیتے ہو؟ متوجہ ہو کر عمر بن عبدالعزیز نے عیسائی کی طرف مخاطب ہو کر کہا، تم کیا جواب دیتے ہو؟ مخاطب ہو کر، متوجہ ہو کر۔ اس نے کہا، امیر المومنین، میں خدا کی تحریر قرآن مجید کے مطابق فیصلہ چاہتا ہوں۔ عمر بن عبدالعزیز نے عباس کی طرف مخاطب ہو کر کہا، عباس، خدا کی تحریر تیرے باپ ولید بن عبد الملک کی تحریر پر مقدم ہے۔ یعنی عباس سے کہا کہ خدا تعالیٰ کی تحریر یعنی قرآن مجید تیرے باپ کی تحریر پر مقدم ہے، یعنی فوقیت رکھتی ہے، اولیت رکھتی ہے، برتری رکھتی ہے۔ یہ کہہ کر وہ زمین عباس کے قبضے سے نکال کر عیسائی کو دے دی۔ اس سے آگے والا پیراگراف امتحانی نقطہ نگاہ سے اقتباس کی تشریح کے حوالے سے پاس پیپرز میں بہت دفعہ آیا ہوا ہے۔ آپ نے غور سے اس پیراگراف میں دیے گئے مشکل الفاظ کے معنی دیکھنے ہیں اور اہم نکات کی وضاحت کو ذہن نشین کرنا ہے۔ ان کا ایک اور کارنامہ جو نہایت قابل قدر ہے، کارنامہ یعنی اہم کام، جو نہایت قابل قدر ہے یعنی قابل تعریف ہے، قابل ستائش ہے، قابل تحسین ہے، سلاطین بنی امیہ کی ناجائز کارروائیوں کو مٹانا تھا۔ سلاطین بنی امیہ کی ناجائز کارروائیوں کو مٹانا تھا۔ سلاطین سلطان کی جمع یعنی بادشاہ، ناجائز یعنی ناحق، کارروائیوں کو مٹانا یعنی ان کے کارناموں کو ختم کرنا، کارروائیوں کو مٹانا یعنی ناحق کاموں کو مٹانا، ختم کرنا۔ سلاطین بنو امیہ نے ملک کا بڑا حصہ جو زمینداری کی حیثیت سے رعایا کے قبضے میں تھا، یعنی جو زمین کسانوں کی ملکیت تھی، رعایا یعنی عوام، عوام میں سے جو کسان تھے، جو زمینیں ان کی ملکیت تھی، اپنے خاندان کے ممبروں کو جاگیر میں دے دیا تھا۔ اپنے خاندان کے ممبروں کو جاگیر میں دے دیا تھا۔ خاندان کے ممبروں یعنی خاندان کے لوگوں کو بطور جاگیر عنایت کر دیا تھا۔ جس طرح سلاطین تیموریہ کے زمانے میں سلاطین تیموریہ امیر تیمور کی نسل سے یعنی مغلیہ خاندان سے جو بادشاہ گزرے ہیں، سلاطین تیموریہ کے زمانے میں بڑے بڑے صوبے شہزادوں کی جاگیر میں دے دیے جاتے تھے، یعنی اپنے بال بچوں کو عطا کر دیے جاتے تھے۔ عمر بن عبدالعزیز تخت خلافت پر بیٹھے تو سب سے پہلے ان کو اس کا خیال ہوا، لیکن ایسا کرنا تمام خاندان خلافت کو دشمن بنا لینا تھا، تاہم انہوں نے اس کی کچھ پرواہ نہ کی۔ اس پیراگراف میں یہ بتایا گیا ہے کہ عمر بن عبدالعزیز کے کارہائے نمایاں میں سے سب سے اہم کام یہ تھا کہ انہوں نے بنو امیہ کی ناجائز کارروائیوں کو مٹا دیا۔ وہ ناجائز کارروائیاں کیا تھیں کہ بنو امیہ کے حکمران لوگوں کی زمینوں پر زبردستی قبضہ کر لیتے تھے، ان کو اپنی جاگیریں بنا لیتے تھے، لیکن عمر بن عبدالعزیز نے وہ تمام جاگیریں اصلی مالکوں کو، وارثوں کو واپس لوٹا دی، اور اس سلسلے میں تمام خاندان کی دشمنی کی بھی پرواہ نہ کی، بلکہ حق اور راستے کے ساتھ جو ان کے مالک تھے ان تمام زمینوں کو انہیں واپس لوٹا دیا۔ اول جب انہوں نے یہ ارادہ کیا تو تمام خاندان نے عمر کو، جو عمر بن عبدالعزیز کی پھوپھی تھی، سفیر مقرر کر کے بھیجا۔ انہوں نے حضرت عمر بن عبدالعزیز کے پاس جا کر کہا، تمام خاندان برہم ہے یعنی ناراض ہے، اور مجھ کو ڈر ہے کہ عام بغاوت نہ ہو جائے، یعنی مجھے یہ خوف ہے کہ تمہاری مخالفت نہ ہو جائے، لوگ سرکشی پہ نہ اتر آئیں اور لوگ ہنگامہ نہ کر دیں، یعنی بغاوت نہ کر دیں، فساد نہ پھیلا دیں۔ عمر بن عبدالعزیز نے کہا، میں قیامت کے سوا اور کسی دن سے نہیں ڈرتا۔ وہ مایوس ہو کر چلی آئیں۔ خود عمر بن عبدالعزیز کے قبضے میں بھی اسی قسم کی جاگیریں تھیں جو ان کو خاندان بنو امیہ کی طرف سے عنایت ہوئی تھی۔ عمر بن عبدالعزیز نے جب ان جاگیروں کا فیصلہ کرنا چاہا تو بڑے بڑے مذہبی علماء یعنی مکحول، میمون بن مہران اور ابو قلابہ کو بلایا، یعنی جو اس دور کے بڑے مذہبی علماء تھے، ان سے مشورہ لیا اور کہا کہ ان جاگیروں کی نسبت آپ لوگوں کی کیا رائے ہے؟ ان جاگیروں کی نسبت یعنی ان جاگیروں کے بارے میں آپ لوگوں کی کیا رائے ہے؟ مکحول نے دب کر جواب دیا یعنی ڈر کر جواب دیا۔ عمر بن عبدالعزیز نے میمون کی طرف رخ کیا کہ تم خدا لگتی کہو، یعنی سچی اور حق بات کہو۔ انہوں نے کہا، اپنے صاحبزادے عبد الملک کو بلا لیجئے، یعنی اپنے بیٹے سے مشورہ کر لیجئے۔ وہ آئے تو عمر بن عبدالعزیز نے کہا، کیوں عبد الملک، اس معاملے میں تمہاری کیا رائے ہے؟ انہوں نے کہا، سب واپس کر دینی چاہیے، ورنہ آپ کا شمار بھی ان ظالموں اور غاصبوں میں ہوگا۔ ظالموں اور غاصبوں یعنی ناجائز قبضہ کرنے والوں میں آپ کا شمار ہوگا قیامت کے دن۔ آج ہم نے جو سبق پڑھا ہے اس کے اہم نکات کو از سر نو بیان کیے دیتا ہوں۔ شبلی نما نے یہ کہتے ہیں کہ انہوں نے مصر میں کتب خانہ خداویہ میں ابن جوزی کی لکھی ہوئی کتاب سیرت العمرین دیکھی، جس میں انہوں نے خلیفہ عمر بن عبدالعزیز کے اخلاق اور عدل و انصاف کے بارے میں پڑھا۔ اس کتاب میں یہ بتایا گیا ہے کہ خلیفہ عمر بن عبدالعزیز مذہب اسلام کی مجسم تصویر تھے۔ ان کا رویہ جو لوگوں کے ساتھ تھا، رعایا کے ساتھ تھا، بطور حکمران وہ شخصی خواہشات پر مبنی نہیں تھا
बल्कि इस्लामी रवायात और इक़दार का आईनादार था। अगले पैराग्राफ में एक वाक़या बयान किया गया है कि उमर बिन अब्दुल अजीज़ दरबार खिलाफत में बैठे हैं कि एक ईसाई जो कि शाम के एक शहर हिम्स का रहने वाला है, वो दावा दायर करता है कि खलीफा वलीद बिन अब्दुल मुल्क के बेटे अब्बास ने मेरी ज़मीन पर ज़बरदस्ती कब्जा किया हुआ है। उमर बिन अब्दुल अजीज़ अब्बास की तरफ देखते हैं। अब्बास कहते हैं कि ये ज़मीन मुझे खलीफा वलीद बिन अब्दुल मुल्क ने बतौर जागीर अनायत की और उसकी तहरीरी सनद भी मेरे पास मौजूद है। उमर बिन अब्दुल अजीज़ ईसाई से कहते हैं कि तुम क्या चाहते हो? ईसाई जवाब देता है कि मैं खुदा ताला की किताब कुरान मजीद के मुताबिक फैसला चाहता हूँ। उमर बिन अब्दुल अजीज़ अब्बास से कहते हैं कि अल्लाह की तहरीर तुम्हारे बाप की तहरीर से मुकद्दम है, फौकियत रखती है, बरतरी रखती है। ये कहकर वो ज़मीन ईसाई को लौटा दी। उमर बिन अब्दुल अजीज़ का एक अहम कारनामा यह था कि उन्होंने बनु उमैया की नाजायज़ कार्रवाइयों को मिटा दिया और ज़बरदस्ती छीनी गई ज़मीनों को उनके असली वारसों और मालकों को वापस कर दिया। तमाम खानदान ने एका कर लिया कि किसी तौर भी उमर बिन अब्दुल अजीज़ को ये काम नहीं करने दिया जाएगा। इस सिलसिले में सफारतकारी के लिए उमर बिन अब्दुल अजीज़ की फूफी उम्मे उमर को भेजा गया ताकि आप हमारी सिफारशी बनकर उमर बिन अब्दुल अजीज़ को इस इक़दाम से रोकें। लेकिन जब उन्होंने उमर बिन अब्दुल अजीज़ से बात की तो उन्होंने कहा कि मैं क़यामत के सिवा किसी चीज़ से खौफ नहीं रखता। ऐसी ही बहुत सी ज़मीनें खुद उमर बिन अब्दुल अजीज़ के पास भी थीं। उन ज़मीनों की वापसी के सिलसिले में उस दौर के बड़े मजहबी उलमा से मशवरा किया। सब ने मसलियत से काम लिया, यानी दबी हुई आवाज़ में जवाब दिया और हक बात नहीं की। उमर बिन अब्दुल अजीज़ ने मैमून से कहा कि तुम खुदा लगती कहो, तुम सच्ची बात करो। मैमून ने कहा कि अपने बेटे अब्दुल मुल्क को बुला लीजिए, उनसे मशवरा कर लीजिए। जब अब्दुल मुल्क को बुलाया गया तो उन्होंने कहा कि आपको ये ज़मीनें वापस कर देनी चाहिए, वरना आपका शुमार भी जालिमों और गासिबों में होगा, यानी आपका शुमार नाजायज़ कब्जा करने वालों में होगा। आज का हमारा सबक ख़त्म हुआ। मिलते हैं अगले सबक में।